जम्मू कश्मीर के एलजी मनोज सिन्हा ने लोगों को खबरदार किया है कि यहां कुछ लोग अमन को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि तामीर और तरक्की सिर्फ अमन और शांति में होगी। अगर शांति नहीं तो दुनिया की कोई ताकत तामीरी काम नहीं करा सकती। उन्होंने कहा कि अगर यहां वही रिवायती हड़ताल और बदअमनी का सिलसिला जारी रहा तो यहां तरक्की में रुकावट आएगी। उन्होंने जोर दिया कि बदअमनी फैलाने वालों से दूर रहें। मित्रों, जहां हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ खुशहाली हो, संपन्नता आवे, शांति से लोग रहें, एक बात मैं आपको बड़े जिम्मेदारी से कहना चाहता हूं, विकास शांति के माहौल में ही हो सकता है। अगर शांति नहीं है तो यकीन मान लीजिए कोई दुनिया की कोई ताकत वहां विकास नहीं ला सकती। कुछ लोग हैं जिनको ये बातें पसंद नहीं आ रही, वो चाहते हैं कि यहाँ का अमन चैन खराब हो, वो चाहते हैं यहाँ शांति ना हो, यहाँ खून खराबा हो। मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि जम्मू कश्मीर की भलाई इसी में है। विकसित हम तभी हो सकते हैं, दुनिया के दूसरे राज्यों के आसपास या उनसे ऊपर हम तभी जा सकते हैं जब यहाँ शांति होगी। अगर फिर से वही हड़ताल, वही बंद, वही खून खराबा होगा तो मैं यकीनन कर सकता हूं कि फिर वो पिछले दिन जो बहुत तकलीफदेह थे वो दिन देखने पड़ सकते हैं। आवाम से मेरा निवेदन है कि ऐसे तत्वों से सावधान रहने की जरूरत है। ये आपके हितैषी नहीं है, ये बाहर के इशारे पर यहाँ के अमन चैन में बाधा पैदा करना चाहते। ये बड़े थोड़े लोग हैं और मैं कहना चाहता हूं कि हमारा प्रशासन और सिक्योरिटी फोर्सेस आम आदमी की हिफाजत के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं। लेकिन एक बात मैं बार बार कहता हूं कि बेगुनाह को छेड़ो मत, ये हमारी नीति है। और दूसरी नीति भी है कि गुनहगार को किसी हाल में छोड़ो मत, और इसी नीति पर हम आगे बढ़ना चाहते हैं। आप सबसे निवेदन करना चाहते हैं कि इस अमन चैन में, जम्मू कश्मीर की समृद्धि में आप आइए, हमारे साथ खड़े होइए। हम आपको भरोसा देना चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर को एक विकसित राज्य बना करके ही हम सब चैन से बैठेंगे। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज बिरवा मागाम के रटबुक में सुखनाग सोजनी एम्ब्रॉयडरी क्लस्टर का इफ्तिताह किया। यह प्रोजेक्ट मरकजी वजारत MSME की स्कीम के तहत 45 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किया गया है। यह क्लस्टर रिवायती सनतों को तरक्की देने के मकसद से कायम किया गया है। LG ने बाद में कान्हामा हैंडलूम विलेज का भी दौरा किया। उन्होंने यहां दस्तकारी की नुमाइश का जायजा लिया। LG ने यहां आवाम से खिताब भी किया। LG ने क्लस्टर और कान्हामा हैंडलूम विलेज को रिवायती फनून के तहफ़्फ़ुज़ की तरफ एक अहम कदम करार दिया। उन्होंने कहा कि दस्तकारी और इस फन से वाबस्ता फनकारों की हौसला अफजाई करने की जरूरत है। इस मौके पर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने फनकारों को यकीन दिलाया कि हुकूमत उनकी मदद के लिए हमेशा तैयार है और उन्हें अहमियत दी जाएगी। LG ने मजीद कहा कि इन कारीगरों की हिम्मत ही थी जिससे मास्टर क्राफ्ट नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता रहा। उन्होंने यकीन दिलाया कि इन रिवायती दस्तकारी को मजीद फरोग देने और उसे मुनाफा बख्श बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर AK मेहता, LG के मुशीर RR भटनागर, खादी बोर्ड की वाइस चेयरपर्सन डॉक्टर हिना शफी भट्ट और दीगर अफसरान भी इस दौरान LG की हमरा मौजूद थे। बहुत ही बेहतरीन काम पिछले 2-2.5 सालों में इन्होंने किया और रोजगार देने में सफल रहा है KVI। और आज जो क्लस्टर बना है इससे भी मैं समझता हूं कि अभी तात्कालिक रूप से 500 आर्टिजन्स को फायदा होगा, उनको अच्छे दाम मिल सकें, इसकी व्यवस्था भी हम लोग मिल करके बना रहे हैं। और कोशिश करेंगे कि जितने भी एक्सपो लगते हैं भारत में और बाहर, अपने आर्टिजन्स को हम भेज सकें। दुबई भी लोग गए थे, सूरजकुंड मेले भी भेजा गया था। यहाँ जो श्रीनगर हाट है उसमें भी अस्थायी रूप से इन लोगों की प्रदर्शनी लगे ताकि टूरिस्ट आकर के खरीद सकें। इस दिशा में अनेक प्रयास किए जा रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि पिछले दिनों जो प्रयास हुए हैं आने वाले दिनों में बेहतर परिणाम दिखेंगे। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने बिजली की फराहमी से मुताल्लिक LG जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा के बयान पर तनकीद की है। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि कश्मीर में बिजली पैदा की जाती है और दूसरी रियासतों में मुफ्त सप्लाई की जाती है। PDP सदर ने कहा कि जम्मू कश्मीर के लोगों को बेइख्तियार बनाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने लोगों से जमहूरी सियासी तौर पर हालात का मुकाबला करने पर जोर दिया। जो वाइसराय साहब है उन्होंने ये कहा कि गवर्नर साहब उन्होंने ये कहा कि जो हम मुफ्त में बिजली नहीं देंगे। अरे यहाँ तो 2 बल्ब होते हैं घरों में, वो 800 रुपए देते हैं। हमारी रियासत की बिजली तो आप पूरे मुल्क में खर्च करते हो।
آپ نے پنجاب میں بجلی فری کر دی, آپ نے دلی میں بجلی فری کر دی, آپ اور جگہ بجلی فری کرتے ہیں, 80% لوگوں کو آپ فری راشن دیتے ہیں. ہم تو کچھ بھی فری نہیں مانگتے ہیں, مگر ہمیں ہمارا ہی پاور واپس دے دو. بجائے واپس دینے کے جو ہمارا پاور آپ لیتے ہو, آپ کہتے ہو کہ آپ مفت میں بجلی آپ کو نہیں ملے گی. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ چیزیں ان کو دیکھ لینی چاہیے کہ ہر حساب سے کوشش کی جا رہی ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں کو جتنا ہو سکے بے اختیار کیا جائے, ان کو ڈس ایمپاور کیا جائے. اور ایسے میں اب جو سب سے لیٹسٹ جو چیز ہوئی ہے وہ ہے ہماری ایجوکیشن پہ انہوں نے اب پورا حملہ کر دیا ہے. اور طریقہ کیا ہے, پہلے آپ کو پتہ ہے FIT کے 300 اسکول جو کہ آپ کو جانتے ہیں کہ ان کو الزام دیا جاتا ہے جماعت اسلامی ایفیلیٹڈ. جماعت اسلامی کوئی کرمنل جماعت ہے کیا؟ وہ کوئی وہاں بندوق کی ٹریننگ دیتی ہے کیا؟ کوئی ترشول کی ٹریننگ دیتی ہے کیا؟ کوئی تلوار اٹھانے کے لیے بچوں کو کہتی ہے, جو کہ کئی شاخاؤں میں ہوتا ہے ترشول تلوار ان کو سکھاتے ہیں. یہاں تو ماڈرن ایجوکیشن دیتے ہیں, وہی سلیبس ہے ان کا جو دوسرے اسکولوں کا ہے, مگر فرق اتنا ہے کہ وہاں پر جو غریب بچے ہیں ہمارے وہ کم سے کم فیس دے کے وہاں تعلیم حاصل کرتے ہیں. ان کو بند کر دو. اس کے بعد جو ہمارے اسکول گورنمنٹ لینڈ میں ہیں ان کو بند کر دو. یعنی کہ ہمارے لاکھوں بچے اور ہزاروں کی تعداد میں ہمارے جو اسکول کے ٹیچر ہیں دے ول بی لیفٹ ہیلپ لیس. تو کرنا کیا چاہتے ہیں؟ کہیں نہ کہیں یہ ہمارے لوگوں کے جو بچوں کی تعلیم ان سے چھیننا چاہتے ہیں. لوگوں سے میں یہ گزارش کرنا چاہتی ہوں, دیکھو ان کی کوشش ہے, یہ ہم سے ہماری زمین چھین رہے ہیں, ہماری نوکریاں چھین رہے ہیں, ہماری منرلز چھین رہے ہیں, ہمارے پانی چھین رہے ہیں, ہمارے اثاثے چھین رہے ہیں. ان کو آپ سے آپ کی ہمت چھیننے مت دیجیے. یہ جو ہمیں ایک شکست خوردہ ایک ہمیں ذہنیت کا بنانا چاہتے ہیں, ایک ہوپ لیسنس ہیلپ لیسنس کی ہمیں ایک وہ دینا چاہتے ہیں کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا, جو ہو گیا سو ہو گیا. یہ نہیں ہے, میں نہیں مانتی جو ہو گیا سو ہو گیا. ہم سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا. سارے انسٹیٹیوشن نے ختم کر کے رکھے ہیں, تو اب ایک انسٹیٹیوشن بچتا ہے, وہ عوام کا ہے, وہ لوگوں کا ہے. اگر وہ انسٹیٹیوشن اکٹھا ہو جائے, ایک دوسرے کی مدد کے لیے سامنے آ جائے اور جمہوری طریقے سے, ڈیموکریٹک طریقے سے, کانسٹیٹیوشنل طریقے سے, پولیٹیکل طریقے سے اپنی طاقت کا استعمال کریں, تو مجھے امید ہے کہ ہم اس مصیبت کا, اس طوفان کا مقابلہ کر کے انشاءاللہ اس سے بھی کامیاب ہوں گے. اور جو ہمارا کھویا ہوا وقار ہے, جو ہماری کھوئی ہوئی طاقت ہے, اس کو دوبارہ حاصل کریں گے. مگر لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے, لوگوں کی مدد کے بغیر کچھ نہیں ہوگا. پیپلز کانفرنس کے چیئرمین سجاد غنی لون نے ضلع کپواڑہ کے ہندواڑہ علاقے کا دورہ کیا. اس دوران سجاد غنی لون نے ورکروں کے ساتھ انٹریکشن سیشن کا انعقاد کیا. انہوں نے ورکرز پر زور دیا کہ وہ پارٹی کو بنیادی سطح پر مضبوط کریں تاکہ آنے والے وقت میں جموں کشمیر میں پیپلز کانفرنس اپنے دم پر حکومت بنا سکے. سجاد غنی لون کے مطابق لوگ دوسری پارٹیوں کو چھوڑ کر پیپلز کانفرنس میں شامل ہو رہے ہیں. اس موقع پر PDP کے سینئر کارکن محمد اشرف ملک نے اپنے حامیوں کے ہمراہ پیپلز کانفرنس میں شمولیت اختیار کر لی. سجاد غنی لون نے PDP کو خیر آباد کہنے والے ان لوگوں کا پارٹی میں خیر مقدم کیا. سجاد غنی لون کا کہنا ہے کہ پیپلز کانفرنس ہمیشہ سچائی کی سیاست کرتی ہے اور کشمیری عوام کی صحیح ترجمانی کرتی ہے. اس موقع پر یہاں پارٹی ورکرز بڑی تعداد میں شریک تھے. پیپلز کانفرنس کے لیڈر فیاض احمد میر سمیت دیگر لیڈران نے بھی ورکروں سے خطاب کیا. شاید ہی کوئی ہے جو جیل نہیں گیا. میں نے خود آپ کی طرح 3rd ڈگری انٹراگیشن لیا. اللہ معاف کرے. ہم پر الزام کون دے رہا ہے؟ ایک ہوم منسٹر کی بٹیا ہے, باپ بھی چیف منسٹر, خود بھی چیف منسٹر رہی ہے. ایک وہ الزام, اور دوسرا عمر عبداللہ صاحب 87 میں یہ ساری بربادی کرنے والے جس کا باپ تھا وہ الزام دیتا ہے. وہ تب کہاں تھا؟ تب وہ عیاشی کر رہا تھا. 1996 سے 2002 تک, اور میں یہ افیشل ڈیٹا بول رہا ہوں, 6000 PSAs, 6000 پبلک سیفٹی ایکٹ اس فاروق عبداللہ نے ہمارے کشمیریوں پر لگائے. 6000 3500 سویلین مرا ہے 96 اور 2002 سے. میں کہہ سکتا ہوں BJP کو کہ کیوں قتل کر رہے ہو. تم کیسے کہو کہ تم نے تو خود قتل کیے. میں کہہ سکتا ہوں PSA مت لگاؤ. تم کیسے کہو کہ تم نے تو لایا ہی PSA. یہاں تم نے لایا, تم نے لگایا.